मुसलसल ब्रेन ड्रेन पूरे मुल्क से भी हो रहा है और स्पेशली कराची से हो रहा है। सर्वे छप रहे हैं कि 70% से ज्यादा नौजवान इस शहर में रहना नहीं चाहते, इस मुल्क में रहना नहीं चाहते। और कोई ऑप्शन ही नहीं। एटलीस्ट बाहर जाके गाड़ी भी साफ कर लेंगे, उधर बाथरूम साफ कर लूंगा, कुछ तो पैसे मिलेंगे ना। इधर की इनकम से उधर से तो ज्यादा मिलेगी। क्या ऐसा है इस मुल्क के अंदर जिसमें नहीं रहना चाहते? ये जालिम तबका है जो मायूस कर रहा है नौजवानों को, कराची की गिनती तक पूरी नहीं कर रहा है, मुलाजमत नहीं दे रहे हमारे बच्चों को, तालीम नहीं है, IT की एजुकेशन इतनी महंगी है कि सिर्फ चंद लोग पढ़ सकते हैं। गरीब और मुतवस्सित तबके को फारिग कर दिया, स्कूल बर्बाद कर दिए, कॉलेज वीरान कर दिए, यूनिवर्सिटियां बना नहीं रहे। एज ए जर्नलिस्ट मैं कुछ कर नहीं सकता, मेरी डॉक्यूमेंटेशन तकरीबन हो चुकी है, मैं खुद मुल्क से बाहर जाता हूँ। अगर आप मुल्क को बचा सकते हो तो बचाओ, अगर नहीं बचा सकते तो खुद को बचाओ। और खुद को कैसे बचाओगे आप? यहाँ से चले आओ। जो माँ बाप कहते थे कि हम अपने जिगर के टुकड़े को अपने से दूर नहीं करना चाहते, वो माँ बाप कहते हैं कि हम दिल पे पत्थर रख लेंगे लेकिन जान का तहफ़्फ़ुज़ इनको नहीं है तो चले बाहर चले जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का मकसद पाकिस्तान में एक ऑनगोइंग क्राइसिस को हाईलाइट करना है, जो कि एक पाकिस्तान की इकोनॉमी और डेवलपमेंट के लिए काफी इशू बन सकता है। और वो क्राइसिस ये है कि हमारे मुल्क के तकरीबन 70 से 80% लोग बाहर जाना चाहते हैं या बाहर जा चुके हैं, और इस क्राइसिस को ब्रेन ड्रेन क्राइसिस कहा जाता है। तो इस ब्रेन ड्रेन क्राइसिस को समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। The economic crisis in Pakistan is prompting mass exodus from the country. More than 450,000 Pakistanis have left the country in search of better opportunities in this year alone. पाकिस्तान में यंग जनरेशन की तादाद बहुत ज्यादा है, जो कि एक बहुत बड़ा बेनिफिट है, और ये बेनिफिट बहुत सारी रिचेस्ट कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज के पास भी नहीं है। Majority of our population comprises of young boys and girls from 15 years to 30 years. UN ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 64% लोगों की तादाद 30 साल या 30 साल से कम है, और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक एवरेज एज जो है पाकिस्तान की वो 20 इयर्स है। एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में 44,05,000 स्टूडेंट हर साल डिफरेंट यूनिवर्सिटीज से ग्रेजुएट होते हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि उनमें से 31% लोग हर साल पाकिस्तान में बेरोजगार रह जाते हैं। एज ए जर्नलिस्ट मैं कुछ कर नहीं सकता, मेरी डॉक्यूमेंटेशन तकरीबन हो चुकी है, मैं खुद मुल्क से बाहर जाता हूँ। यही नहीं, पाकिस्तान में हुनरमंद लोगों की तादाद भी बहुत ज्यादा है, लेकिन वो लोग भी काफी तादाद में बेरोजगार हैं या फिर कम वेजेस पे गुजारा कर रहे हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान से काफ़ी तादाद में लोग जो है दूसरे ममालिक में मुंतकिल हो रहे हैं, और यही वजह है कि पाकिस्तान में जॉब और तरक्की करने के मौके थोड़े कम हैं, और इन काबिल और हुनरमंद लोगों की दूसरी डेवलप्ड कंट्रीज में काफ़ी डिमांड है। इनको अच्छी सैलरीज भी प्रोवाइड की जाती हैं, बेसिक नेसेसिटीज़ के साथ साथ इनको अच्छा लाइफ स्टाइल और इनकी वैल्यू भी होती है, और ये दूसरी कंट्रीज़ की डेवलपमेंट में अहम किरदार अदा करते हैं। एक ऑफिशियल सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान से तकरीबन लास्ट ईयर 8 लाख के करीब नौजवान दूसरे मुल्क मुंतकिल हुए हैं। और जब हम हमारे काबिल डॉक्टर्स या दोस्तों इंजीनियर्स को US या UK शिफ्ट होता देखते हैं तो काफ़ी अफसोस होता है, लेकिन क्या हम उन्हें ब्लेम कर सकते हैं? क्योंकि जब हम अपने हॉस्पिटल्स, पब्लिक हॉस्पिटल्स या पब्लिक सेक्टर्स या हेल्थ वर्कर्स की सैलरीज को देखते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि उनका ये फैसला जायज़ है या दुरुस्त है अपने करियर के लिए, अपनी फैमिली के लिए। अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन 1971 से अब तक पाकिस्तान से 11 मिलियन लोग बाहर ममालिक मूव हो चुके हैं। इन 11 मिलियन में वो लोग शामिल नहीं है जो इलीगल रास्तों से यूरोप या बाहर ममालिक जाने की कोशिश करते हैं, और एक अंदाजे के मुताबिक ये तादाद तकरीबन 40,000 लोगों की है जो हर साल इलीगल तौर पे पाकिस्तान से बाहर मूव होने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये इतना भी आसान नहीं है कि पाकिस्तान से बाहर जाते ही सब ठीक हो जाएगा। पाकिस्तान से बाहर भी कोई आइडियलिक सिचुएशन नहीं है। काफ़ी मुल्कों में एक्सपर्ट्स के लिए वर्किंग कंडीशन काफ़ी मुश्किल है, और बढ़ती महंगाई के साथ साथ इन मुल्कों में फैमिलीज़ को रखना भी मुश्किल होता जा रहा है। लेकिन इन सब मुश्किलों के बावजूद भी लोग बाहर कमाने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। पाकिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए बहुत सी कंट्रीज़ ने जिनके पास मैन पावर बहुत ही कम है अपने वीज़ा में आसानी कर दी, अपने बॉर्डर्स ओपन कर दिए, और वो इस तरह के स्किल्ड और एजुकेटेड लोगों से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी मैन पावर को यूज़ कर रहे हैं और अपनी मुल्क की तरक्की में हिस्सा डाल रहे हैं। हमारे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और हमारे एजुकेटेड स्किल्ड लेबर अपने मुल्क को छोड़कर दूसरे मुल्क की कामयाबी और तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। पाकिस्तानी पासपोर्ट के हामिल अफराद इन 11 ममालिक का वीज़ा हासिल किए बगैर सफ़र कर सकेंगे।
ویزا انڈیکس کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی پاسپورٹ رکھنے والے افراد 11 ممالک اور ریاستوں کا سفر کر سکتے ہیں۔ ان ممالک اور ریاستوں میں شامل مونٹسریٹ، کک آئس لینڈ، بارباڈوس، ڈومینک ریپبلک، گمبیا، مائکرونیشیا، ٹرینیڈاڈ اور ٹوباگو، ہیٹی اور سینٹ وینسنٹ شامل ہیں۔ یہ جو پاکستان چھوڑنے کا ایک کلچر یا ضرورت بن چکی ہے، یہ غور طلب ہے، کیونکہ پاکستان کی اکنامیکل اور پولیٹیکل کرائسس کے اندر یہ ایک مزید سیٹ بیک ہے جو پاکستان کو مزید نقصان دے گا، اور پاکستان کے کرتا دھرتا تھنک ٹینکس کو اب سوچنا پڑے گا کہ اس کرائسس کو کیسے نپٹا جائے، کیونکہ اگر اس کرائسس سے جلد نہیں نپٹا گیا تو پاکستان کی اکنامیکل اور پولیٹیکل کرائسس مزید بڑھ جائے گا، اور پاکستان کو اس کا کافی نقصان ہوگا، کیونکہ یہی لوگ ہیں جو پاکستان کی ترقی میں سب سے زیادہ رول ادا کر سکتے ہیں، اور یہی وہ دماغ ہے جو پاکستان کی آج کی ضرورت ہے۔ اس برین ڈرین کرائسس کے اندر پاکستان کو یہ فائدہ ہوا کہ لاسٹ ایئر پاکستان کو 31 بلین ریمیٹنسز ریسیو ہوئے، لیکن ان ریمیٹنسز کو بلیسنگ یا رحمت نہ سمجھا جائے، کیونکہ پاکستان کی لاسٹ ایئر ایکسپورٹس بھی کچھ اتنی ہی تھی۔ یہ بات تو یقینی ہے کہ اس ملک کو باہر سے نہیں چلایا جا سکتا، نہ کہ ان لوگوں سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے جن کو باہر کمانے کی اپرچونیٹیز مل چکی ہیں کہ وہ اس ملک میں واپس آئیں، جدھر معیشت اور معاشرہ دونوں ہی زوال پذیر ہیں۔ گیلپ پاکستانی سروے کے مطابق 2/3 پاکستانی یوتھ کسی بھی طریقے سے باہر جا کے پڑھنا اور کام کرنا چاہتی ہے، جس میں سے 50% لوگ ایسے ہیں جو کہ واپس آنا نہیں چاہتے۔ ایک اندازے کے مطابق 20 to 35 کی ایج رکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ باہر کے ملکوں میں جانا چاہتے ہیں۔ ان کی وجوہات الگ الگ ہو سکتی ہیں، لیکن ان کی مقصد ایک ہی ہے کہ کسی طریقے سے اس ملک سے موو کیا جا سکے۔ کسی بھی ملک کی ترقی کا دار و مدار اس کے ذہین فتین لوگوں پر ہوتا ہے، لیکن کسی ملک سے اتنی بڑی تعداد میں ڈاکٹرز، انجینئرز، ریسرچرز اور سائنٹسٹ کا اس ملک کو چھوڑ کے دوسرے ملک میں چلے جانا اس ملک کی صلاحیت کو کم کر دیتا ہے۔ اگر فیملی کے پرسپیکٹیو میں دیکھا جائے تو کسی بھی فیملی کے لیے یہ بڑے فخر کی بات ہوتی ہے کہ ان کا بیٹا یا بیٹی کسی دوسرے ملک میں موو کرے، کیونکہ اس سے وہ معاشی طور پر مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اس برین ڈرین پروپیگنڈا کو روکنے کے لیے ہمیں اپنے شہریوں کو رہنے کے لیے اچھے اور قابل مستقبل کی ضمانت دینی ہوگی۔ اس کے علاوہ ہمیں ایسے معاشی اقدامات کرنے ہوں گے جس کے لیے رہنے والے شہریوں کے لیے اچھے اور سود مند ثابت ہوں، جیسا کہ حکومت کو ایسی معاشی پالیسیوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے جو کہ پڑھے لکھے اور ایجوکیٹڈ لوگوں کو پروموٹ کرے، یعنی کہ ان کی سیلریوں میں اضافہ، اس کے علاوہ ایزی طریقے سے ان کی جاب حاصل کرنا، آسان اقساط پر قرضوں کی فراہمی، اس کے علاوہ ڈاکومنٹیشن کو بہت ایزی کرنا، اور سب سے اہم مسئلہ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے جس کے اوپر ہماری حکومتوں کو کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ کسی بھی حکومت کے لیے تمام لوگوں کو جاب پرووائڈ کرنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے وہ لوگوں کو جاب تو پرووائڈ نہیں کر سکتے لیکن لوگوں کو کمانے کا طریقہ بتا سکتے ہیں، جیسا کہ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے ذریعے ان کو سکلفل کرنا، ان کی سکل میں اضافہ کرنا، تاکہ وہ آسانی سے قومی دھارے کے اندر شامل ہو کے ملک اور قوم کی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کر سکیں۔ ایک سیف اینڈ سیکیور ماحول اور پولیٹیکل سٹیبلٹی اس ملک سے باہر جانے والے لوگوں کی شرح کو کم کر سکتی ہے۔ اس کے لیے ہمیں معاشی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ ہم باہر جانے والے لوگوں کی شرح کو کم کر سکیں۔ اس کے علاوہ خاص طور پر حکومتوں کو اس پر کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر اس کے اوپر کام نہ کیا گیا تو عنقریب ہم اپنا سارا ٹیلنٹ کھو دیں گے۔